अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सारा नाज़िर। वेलकम टू इन्फोटेनमेंट। सबसे पहले कहना चाहूँगी कि बहुत शुक्रिया आपकी सपोर्ट का, आपके प्यार भरे कमेंट्स का। जो मेरे चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुँच सके। तो व्यूअर्स, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है अल्फाज की ताकत। आप हैरान होंगे इस टॉपिक से कि अल्फाज की ताकत से क्या मुराद है। आज की वीडियो बहुत ही दिलचस्प होने वाली है। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, कोई पार्ट स्किप ना कीजिएगा ताकि इसमें बयान किए जाने वाले वाक़यात आप तक मुकम्मल पहुँचें और कोई भी चीज़ आपसे पोशीदा ना रहे। तो व्यूअर्स, अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। मौजूदा दौर में नो डाउट हर बंदा किसी न किसी परेशानी में मुब्तला है, कोई बीमारी में मुब्तला है, चिड़चिड़ापन है, उसकी बहुत सी वजूहात हैं। मसाइल हैं, मसाइल के हल की तलाश में हर इंसान में चिड़चिड़ापन फितरी तौर पर आ रहा है, गहमा गहमी है, नफसा नफसी है, वो सारी चीज़ें एक तरफ। लेकिन आप सबसे कहना चाहूँगी कि दौरान गुफ्तगू अल्फाज के चुनाव में बहुत एहतियात बरतें। अल्फाज अपने अंदर बहुत ताकत रखते हैं, बहुत मायने रखते हैं। आज मैं आपको एक बहुत ही दिलचस्प वाक़या सुनाऊंगी कि जापान में आज भी एक रस्म है कि जब किसी दरख्त को उन्होंने जड़ से उखाड़ना होता है तो वो उसे डायरेक्टली उस पर कुल्हाड़ों के वार नहीं करते, बल्कि उनकी एक रस्म है। वो उस दरख्त के इर्द गिर्द इकट्ठे हो जाते हैं और उसको कर्ज करते हैं, उसको बुरे अल्फाज उसके लिए इस्तेमाल करते हैं कि तुम नाकारा हो, तुम एक्स्ट्रा हो, बेकार हो। आप बिलीव नहीं करेंगे कि दरख्त कुछ ही दिनों के अंदर बिल्कुल झुलस जाता है, कमज़ोर पड़ जाता है, उसकी जड़ें उखड़ना शुरू हो जाती हैं, मतलब कि उनको ज़रूरत नहीं पड़ती कि कुल्हाड़ों से उसको उखाड़ें। एक दरख्त जो कि सिर्फ जानदार है, वजूद रखता है, सांस लेता है, खुराक हासिल करता है, लेकिन इंसान की तरह जज्बात नहीं रखता, फीलिंग्स नहीं रखता, अगर उस पर अल्फाज इतना असरअंदाज होते हैं कि कुछ अल्फाज नाजेबा उस पर अगर इस्तेमाल किए जाएं, दिन ब दिन कमज़ोर हो जाता है और वो तल्फ़ हो जाता है, तो इंसानों पर अल्फाज का कितना असर होता होगा, ये अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। गुस्सा एक इंतहाई टेम्पररी फीलिंग है। आप जितने भी गुस्से में हों, आप नोटिस करें कि गुस्से का टाइम ड्यूरेशन ऐसा नहीं है कि घंटों, हफ्तों, महीनों, सालों, ऐसा नहीं है। गुस्सा एक कैफियत का नाम है। आप वक्ती तौर पर इस ट्रांस के अंदर होते हैं, आप गुस्से में अल्फाज का चुनाव करने से गाफिल होते हैं। आप इस हालत में नहीं होते कि आप गुस्से में अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करें। गुस्सा इसीलिए हराम करार दिया गया है। लेकिन कहीं ना कहीं इंसान का गुस्से पर भी इख्तियार है। गुस्सा भी एक कैफियत है। जिस तरह हम अपनी बाकी कैफियत पर काबू पाने की सलाहियत रखते हैं, अगर हमें भूख है तो ऐसा नहीं है कि हम आपे से बाहर हो जाते हैं और खाना नहीं मिल रहा तो हम किसी भी रेस्टोरेंट में एंटर होकर खाना छीन लेते हैं, ऐसा नहीं है। या अगर हमें नींद आ रही है तो ऐसा नहीं कि हमें रास्ते में ही सो जाते हैं। इट मीन्स कि हम अपनी बहुत सी कैफियत पर काबू पाने की सलाहियत रखते हैं। इसी तरह गुस्सा भी एक कैफियत का नाम है, उस पर भी हम काबू पाने की सलाहियत रखते हैं। गुस्सा इंसान से बहुत कुछ करवा लेता है। ये कत्लो गारत, चोरी, डाके, ये हर चीज़ के पीछे कोई ना कोई इंसान का गुस्सा है। किसी पर गुस्से में उसकी चीज़ चुरा ली, किसी पर गुस्से में, शदीद गुस्से के जज्बात में उसकी जान ले ली। लिहाजा गुस्सा एक ऐसी कैफियत है जिसमें इंसान आपे से बाहर ज़रूर होता है, लेकिन ऐसा नहीं कहा जा सकता कि इस पर हम कंट्रोल नहीं कर सकते। ये बिल्कुल ऐसी ही फीलिंग है जैसे बाकी फीलिंग्स। आज की वीडियो में मैं आपको एक और बहुत ही दिलचस्प वाक़या सुनाना चाहूँगी जो इसी हवाले से है। कदीम वक्तों में एक बादशाह बहुत बीमार पड़ गया। कई तबीब आए। उस वक्त एक रिवाज होता था कि जब तबीब इलाज ना कर पाए तो जादू का सहारा भी लिया जाता था। कई जादूगर बुलाए गए। उस वक्त में बादशाह क्योंकि हाकिम वक्त होते थे, उनके पास इख्तियारात होते थे, पैसा, ताकत, दौलत, हर चीज़ की फरावानी होती थी। कई तबीब बुलाए गए, लेकिन बादशाह का इलाज नहीं हो रहा था। बादशाह सेहतयाब नहीं हो रहा था, बल्कि दिन ब दिन उसकी सेहत गिरती जा रही थी। वो मज़ीद बीमार होता जा रहा था। बहुत परेशानी हुई। आखिर एक बुज़ुर्ग आए दरबार में, जिन्होंने एक मामूली सा चोला पहना हुआ था और उनके पास दिखने में भी ऐसा नहीं लग रहा था कि उनके पास कोई
جیسے کہ طبیب کے پاس کوئی اوزار ہوتے ہیں، کوئی اس کا باکس ہوتا ہے جس میں میڈیکیشن کا اس کا سامان ہوتا ہے، ایسا بھی کچھ نہیں تھا۔ بزرگ نے آ کے عرض کی کہ بادشاہ سلامت، میں آپ کا علاج کروں گا۔ بادشاہ چونکہ پہلے ہی بہت اکتایا ہوا تھا اور کافی غصے میں تھا، ایک تو وہ صحت یاب نہیں ہو رہا تھا، دوسرا کوئی اس کا علاج نہیں کر پا رہا تھا، طاقت اور اختیار ہونے کے باوجود وہ صحت یابی کی طرف نہیں جا رہا تھا۔ اور بادشاہ زیادہ تر ہسٹری میں جائیں تو زیادہ تر بادشاہ تھوڑے سخت مزاج کے ہی ہوا کرتے تھے۔ اس کی بہت ساری وجوہات ہوتی ہوں گی یقیناً، اس پر ہم کبھی اور ویڈیو بنائیں گے۔ خیر آگے بڑھتے ہیں واقعے کی طرف۔ تو بادشاہ لیٹا ہوا تھا بستر پر، جب بزرگ نے کہا کہ میں آپ کا علاج کروں گا، تو پہلے تو بادشاہ نے اس کو سر سے پاؤں تک دیکھا کہ اس کے پاس کوئی میڈیسن کا سامان نہیں ہے، کوئی اس کے پاس جڑی بوٹیاں نہیں، خالی ہاتھ کھڑا ہے، اور وہ کس طرح سے علاج کرے گا۔ بادشاہ نے پوچھا کہ کیسے علاج کرو گے میرا؟ بزرگ نے جواب دیا کہ میں کلام سے آپ کا علاج کروں گا، الفاظ سے۔ بادشاہ کیونکہ پہلے ہی چڑچڑا ہو چکا تھا بیماری کی وجہ سے اور غصے میں بھی تھا، وہ اپنے دور کا تھوڑا مشہور جلاد ٹائپ کا بادشاہ تھا، اس کو بہت غصہ آیا کہ یہ میری شاید بیماری کا مذاق اڑانے آیا ہے۔ اس نے اس بزرگ سے کہا کہ تم یہاں سے چلے جاؤ۔ سب درباری موجود تھے، وہ دیکھ رہے تھے کہ بادشاہ کا حکم ہے کہ اس کو باہر نکال دیا جائے۔ بزرگ نے جاتے جاتے کچھ ایسے الفاظ بولے جس سے بادشاہ تھوڑا غصے میں اٹھ بیٹھا۔ ایک وہ بادشاہ جو کہ انتہائی لاغر ہو چکا تھا اور اپنے مرض سے فائٹ کر کر کے اس پوزیشن میں نہیں تھا کہ وہ اٹھتا اور کسی سے گفتگو کرتا، وہ بزرگ کے الفاظ سن کے غصے میں اٹھ بیٹھا۔ تو بزرگ نے رک کر بادشاہ سے کہا کہ میں آپ سے جاتے جاتے کچھ کہنا چاہوں گا، میری ریکویسٹ ہے آپ سے۔ تو بادشاہ نے مان لیا۔ ان بزرگ نے فرمایا کہ میں ایک عام ادنا انسان، ایک ناچیز، اور میرے الفاظ میں اتنا اثر تھا کہ میں نے جیسے ہی آپ سے کچھ کہا، چاہے وہ نازیبا الفاظ تھے، وہ جیسے بھی الفاظ تھے، آپ غصے میں اٹھ بیٹھے اور آپ ایسی حالت میں ہیں کہ آپ اٹھ نہیں سکتے بستر سے۔ اگر میرے الفاظ آپ پر اتنا اثر کیے ہیں تو جس پروردگار نے اس پوری دنیا کو بنایا ہے، جو کائنات کا مالک ہے، معبود ہے، اس کے الفاظ میں کتنا اثر ہوگا۔ بادشاہ ایک لمحے کے لیے سوچ میں پڑ گیا اور لیٹ گیا تحمل سے، اور بزرگ کو کہا میرا علاج کرو۔ بادشاہ نے سوچا کہ بات تو اس نے ٹھیک کی ہے کہ اگر ایک انسان کے الفاظ میں اتنا اثر ہو سکتا ہے کہ اس نے مجھے غصے میں کچھ کہا اور میں اٹھ بیٹھا، مجھ میں اتنی انرجی آ گئی، میں جو بستر سے ہل نہیں سکتا، مجھ میں اتنی انرجی آ گئی کہ میں اٹھ کے بیٹھ گیا، تو اللہ جو کل عالمین کا مالک ہے، معبود ہے، خالق ہے، اس کے الفاظ میں کتنا اثر ہوگا۔ اس نے بزرگ سے کہا علاج شروع کرو۔ تو اس واقعے کو سنانے کا مقصد یہ تھا کہ الفاظ اپنے اندر بہت تاثیر رکھتے ہیں، بہت معنی رکھتے ہیں۔ دین میں بھی جب آپ کسی سے گفتگو کریں تو لفظوں کا چناؤ بڑے دھیان سے کریں، بڑی احتیاط سے کریں۔ ہو سکتا ہے اس وقت آپ کسی پریشانی میں مبتلا ہیں، وہ پریشانی حل ہو جائے گی، ہو سکتا ہے آپ اس وقت بیماری میں مبتلا ہیں، بیماری بھی صحت یابی میں بدل جائے گی، لیکن وہ وقت پلٹ کر نہیں آئے گا، وہ الفاظ وہیں رہ جائیں گے، محفوظ ہو جائیں گے، ذہن میں، دل پہ اثر کریں گے۔ لہٰذا میں آپ سب سے کہنا چاہوں گی کہ ہمیشہ جس سے بھی ملیں بہت پیار سے ملیں، بہت محتاط ہو کر ملیں، اپنے غصے کے جذبات پر قابو رکھیں، اپنے مسائل کو ایک طرف رکھ کر ملیں اور رشتوں کو بکھرنے سے بچائیں۔ ہو سکے تو خوشیاں بانٹیں، پیار بانٹیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کرنا مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔